समझती हैं कि वो एक शेर की लुद्धड़पना होता है वो, तो वो बस लुद्धड़पन पे थोड़ी सी हो जाती है कभी कभार, बाकी टाइमिंग्स पे बस अब इतना टाइम है तो कुछ कर लें, मैक्सिमाइज कर लें उसको, प्रोडक्टिव हो जाए थोड़ा, तो वो खत्म होती है। मर्दानगी वाली बादशाह टाइप घर में चल रहा था ना। और ये किस बात पे ज्यादा गुस्सा हो रहे थे? मेरे ख्याल में चीजों को दोहराने से, जब कोई चीज में हो जाती है साहब, हो जाती है टुक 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 कहती हूँ कि कर लो कर लो कर लो, ये जब नैग करने लगती हूँ ना तो फिर ये चीज हर औरत में होती है थोड़ा सा, बड़ी ताकत की तरह कुछ चीजों में ये होती है। इससे हर मर्द, मतलब इसका मतलब कि चाहे सेलिब्रिटी कपल हो चाहे आम कपल हो, मियाँ बीवी की जो एक दूसरे से नोक-झोंक है इसी तरह की हो। मैं स्टबर्न भी हो जाती हूँ, बहुत जिद्दी हो जाती हूँ कभी कभी, है ना। एक दफा तो मैंने उन लोगों की लड़ाई देखी थी, वो कुश्ती वाली लड़ाई थी, मुझे याद है। हम सब के सेट पर मोहन धक्का दीवार पे लटका, हमने फोर्स करके दूसरी दफा कुश्ती हम तुम में घर पे कोई लड़ाई नहीं हुई, क्योंकि हम तुम के सेट पे हम इतना आपस में लड़ लेते, बहुत मजा आया। इतना ज्यादा मजा नहीं, लेकिन आपकी प्रोडक्शन थी बहुत। अच्छा, हमने तो पहले डायरेक्शन में आई थी, इन्होंने बच्चों के प्रोग्राम से शुरू किया, आप उसको होस्ट कर रहे हैं। अब प्रोडक्शन के बाद ये कैसे आपने इनको कहा कि इन्होंने खुद सोचा? मैंने तो बिल्कुल कभी भी नहीं सोचा था, मुझे बिल्कुल आइडिया नहीं था कि उसको इतना शौक है अंदर, मतलब शौक के एक्सप्लोर करना था उसको। तो बेसिकली वो एक पॉइंट ऐसा है कि जहाँ वो फ्रस्ट्रेट हो गई थी हम ना, कि मतलब क्योंकि इंटरनल चैनल का एक प्रोसेस होता है, चीजों को टाइम लगता है, और एक हमारा वैसे ही पाकिस्तानी स्टाइल चीजों का लेट, और वो गया हुआ है, पैदावार वो साइन होगा, साइन होने गया हुआ है, परसों आएगा, परसों फला नहीं आएगा, वो जो प्रोसेस, उससे फ्रस्ट्रेट हो गई थी आमना। तो उसने कहा यार मुझे समझ में नहीं आ रहा, तो मैं एक फोटोशूट कराती हूँ। तो मेरे पहले तो ये था जहन में कि नहीं ऐसे होता, ऐसे नहीं होता, वैसे होता। उसने कहा मैं बता, उससे कुछ अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो गई। तो मैंने किया हुआ था पहले, थिएटर हमेशा से बचपन से कर रही थी, लेकिन कभी सीरियसली नहीं लिया कि उसे प्रोफेशनली करूँ ना। फिर यहाँ आके अभी मैं बाहर चली गई पढ़ने भी गई, तो फिल्म और थिएटर से रिलेटेड चीजें थी जो पढ़ रही थी। वापस आई तो द ओनली थिंग दैट मेड सेंस वाज कि ठीक है इतने चैनल्स आ गए हैं, जॉइन अ चैनल। जब चैनल में गई तो मुझे मेरी ऑब्जर्वेशन ने जो कुछ बताया है, उस लाइक यार अगर एक बैकग्राउंड है और एक्सप्लोर किसी हद तक किया हुआ है, तो उसको प्रोफेशनली मैं एक्सप्लोर करके देखती हूँ। और फिर इत्तेफाकन उसी टाइम के दौरान मुझे किसी ने कहा कि आप अपना पोर्टफोलियो दें हमें हेयर कमर्शियल के लिए, तो मैंने बड़ा सीरियसली उसको लिया, रेफरेंसेस निकाले, फोटोग्राफर हायर किया कि भाई एक प्रॉपर फोटो। अच्छा, वैसे मेरा नहीं ख्याल पाकिस्तान की हिस्ट्री में किसी की पोर्टफोलियो पिक खरीद ली गई हो। फिर वो शूट इस तरह का हुआ कि ब्रांड ने उसकी पोर्टफोलियो पिक खरीद ली थी कि यही तस्वीर दे देना। और वो जिन्होंने पहली दफा की बात है, हाँ, क्योंकि वो इतना मैंने कोई सीरियसली उसको अपने ऊपर हावी कर लिया था कि नहीं उसको करना है, उसको प्रॉपरली करना है। सीरियसली आमना सोचती है छोटी छोटी चीजों के बारे में, क्या मोहित भी इतना सीरियसली चीजों को लेते? मैं सीरियसली लेता हूँ, लेकिन वो मेरा इंटरनल प्रोसेस होता है, मैं उसको जाहिर नहीं करूंगा। अभी भी अगर हो सके लोग मुझे साइको कहें इस वक्त, लेकिन अभी भी मैं अपने किसी कैरेक्टर के लिए कोई ना कोई चीज कहीं ना कहीं से ऑब्जर्व कर रहा हूँ। तो वो कंटिन्यूस मेरा वो पता भी नहीं चलेगा। हाँ, वो इतने मतलब पैशन भरा हुआ है काम के लिए, लेकिन मैं उसको बहुत ज्यादा उसके लिए वो नहीं होता। वो अंदर है, लेकिन आमना के लिए है कि वो डिस्कशन, तैयारी और थोड़ा सा एक निकलने से पहले पेपर वर्क पैनिक, वो मैं सुकून से मुझे पता है कि मैं पहुंचूंगा। चलो ये प्रोफेशन की तैयारियां तो होती हैं, तो मैं जब शादी हो रही थी तो क्या उसकी तैयारी भी आमना ने इसी तरह की थी? जोड़ा यहाँ से मेकअप, ये 20 दिन थे शादी थी। सुनिए, हुआ ये कि उन्होंने अब्बा ने कह दिया बस ये 20-25 दिन है, इसमें ये आप इस डेट को कर रहे हैं, क्योंकि उन्होंने बस फौज में तकरीबन फौजी, हाँ तकरीबन फौजी समझ लें, अच्छा तकरीबन फौजी। लेकिन उनको ना बहुत टाइम लगा था प्रोसेस करने में। प्रोसेस जब उन्होंने कर लिया और जब एक्सेप्ट कर लिया तो उनको ये था कि बस फिर हो जाए। ज्यादा देर किस बात
نہیں خوبصورت تو ہے لیکن ایک فارماسسٹ کو ایک ایکٹر سمجھنے میں ٹائم تو لگے گا, بہت ٹائم لگے گا. وہ صحیح ہے اور بہت لوگوں نے ایکسپٹ کیا لیکن اس وقت پھر بھی 4-5 سال آپ نے سے کیا کہہ کر پٹایا ان کو؟ بھائی یہ جو ان کی لکھنوی اردو ہے اور ایک تمیز تہذیب کا جو ایک سلسلہ ہے وہ کافی میری اماں تو فوراً ہی وہ اردو اتنے نہیں سمجھتی. اماں تو واقعی پڑھ گئی تھیں, ابا تھوڑے مطلب ابا کے اتنے کنسرن ہوتے ہیں جب یہ ابا ہوتے ہیں. میرے خیال سے آپ بھی ابا بنیں گے, بالکل آپ کو بھی اندازہ ہو ہی جائے گا. مین ٹو مین کانورسیشن جو تھی وہ بڑی انٹرسٹنگ تھی اور وہ خیر ان کے آفس میں تھی اور انہوں نے کہا 25 دن دے رہا ہوں اس میں شادی کرنی تو کرو ورنہ. جب آپ لوگوں نے ایسا وہ دیکھا ہوگا ہیرو جب جا رہا ہوتا ہے ریمبو فار ایگزامپل, تو وہ مشن سے پہلے اپنی تیاری اور یہ وہ میں نے 5 منٹ میں کی اور میں پھر نکل گیا وہاں پہ, مجھے نہیں پتا کیا ہوا کیسے وہ ہوتی چلی گئی. تیاری کی تھی آپس میں ہم نے کافی مل جل کے ہی کیا سب کو. تو وقت تم نے بتایا یہ کرنا ہے ٹیک, یہ کرنا ہے ٹیک. پھر ہم نے سب سے اسپیشل بات یہ تھی کہ ہم نے ایک دوست کے ساتھ مل کے اپنے شادی کا ایک لوگو بنایا تھا. تو آمنہ محب کو کیلیگرافی کر میری شیروانی پہ کڑھائی ہوئی بھی ہے, ان کی شیروانی پہ کڑھائی ہوئی ہے. ہم نے انگوٹھی بنائی تھی جو کہ اس کیلیگرافی سے بنی ہوئی ہے دونوں کی, وہ ابھی بھی پہنی ہوئی ہم نے کیونکہ وہ پہنتے لوگوں نے اتنا کر لیا, تمہیں 6 مہینے کا ٹائم دیا کیا ڈیزائن ہو کے نہیں. ہاں نہیں بالکل میگزین سارے دوست سب لگ گئے تھے نا, سب لوگ ہی لگ گئے تھے. تو وہ ٹائم اتنا تھا کہ اچھا شادی میں کتنے ایونٹس ہوئے تھے؟ وہی 3 لیکن کافی کیونکہ وہ بھی کافی ایسا لگ رہا تھا جلدی جلدی ہو رہا ہے نا. تو مہندی پہ اب جیسے محب جو ہے وہ جس کی بھی مہندی ہو اپنے دوستوں میں میں پچھلے 10 سال سے اپنے ہر دوست کی شادی میں دوستوں میں بھی نون تھا کہ بھائی اس کو بلانا. اگر آپ کبھی اتفاق ہے کسی ذکر ہو رہا ہے تو عدنان صدیقی کی شادی میں جس طرح ناچا تھا تو ایک لڑکا تھا اس میں جو زیب النساء کر رہا تھا عدنان کے ساتھ, تو میں نے تو حشر کر دیا تھا. تو میں نون تھا کہ جی بڑھا دے گا مہندی, تو دوسروں کی مہندی پہ انہوں نے اب سب تیار سے کہ جی محب کی باری آئی تو سب تیار ہوئے اور نظارہ ساؤنڈ سسٹم ہی نہیں اندر آ سکا. اس لیے نہیں اندر آ سکا کیونکہ کرنل صاحب برابر میں تھے اس کال کے. میں اس ادارے کا نام نہیں لینا چاہتا, اس ادارے کے ساتھ جہاں پہ وہ مہندی ہو رہی تھی تو کرنل صاحب نے کہا کہ یہ وہ طاق میں کھڑے ہوئے تھے. یہ ساؤنڈ سسٹم سوری اندر نہیں جا سکتے. اس میں کیا ہوتا ہے لیکن جو یہ کرتے آ رہے ہیں نا لوگوں کی طرح ان کے کوئی اینیورسری ایسے کریں گے. ٹھیک ہے نا, گرینڈ اینیورسری کو ہم بھی ڈانس دیکھتے جا رہے ہیں. دیکھ کے بعد آپ مزیدار باتیں سنیں گے. بلکہ نہیں امنا محب تم نے بہت کریٹو ویلنٹائن کا میں نے وہ دیکھا تھا, اتنا مزیدار بنایا تھا. تم کو کریٹو بریک دونوں میں کریٹو بریک لیں. اچھا جی اسپونٹینیس تبھی تو یہ تمہیں میری کریٹیوٹی ناشتے کے بعد اور ہم لیں گے ایک ناشتے کا بریک جو کہ اس بریک میں ہم کھائیں گے. کھاؤں گا نہیں, میں چائے پی لوں گا. چائے پیئیں گے آپ چائے بنا لیں جلدی سے اور چھوٹا سا بریک لے لیں, کمرشل بریک. کریٹو اس کے اندر میں ذرا سوچ کے بتاتا ہوں. ہیں بریک کے بعد سب کچھ کلیئر ہے سر, تو پھر انتظار کس بات کا. لیٹس پلے. کیا نظر آیا؟ سانپ. کھیلنا چاہیں گے جانا چاہیں گے؟ کھیلنا چاہوں.